बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सबसे जो बड़ी और अफसोसनाक खबर है वो जिसके मुतालिक इसराइल और अमेरिका दोनों दावे कर रहे थे, और इब्तदाई तौर पे ईरान उस खबर की तरदीद कर रहा था और ये कहा जा रहा था कि ये साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का हिस्सा है जिसमें दुश्मन आपके हौसले को तोड़ना चाहता है, और वो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई साहब के मुतालिक था। और उसके बाद कोई सुबह 6 बजे के करीब जाकर जो ईरान के सरकारी टीवी ने सबसे पहले इब्तदाई तौर पर यह बताया कि जो आयतुल्लाह खामनाई साहब की बेटी है और उनके जो दामाद हैं और उनकी जो नवासी हैं वो शहीद हो गए हैं। ये इब्तदाई तौर पे इस चीज़ का बताया गया, जिसके थोड़ी ही देर के बाद जो है ये भी कंफर्म कर दिया गया कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामनाई साहब वो इसराइल और अमेरिका के इस हमले के अंदर जो है वो शहीद हो गए हैं। और वो अपने ऑफिस के दौरान मीटिंग दे रहे थे या काम कर रहे थे, और वहां पर जब कल तेहरान के अंदर हमला किया गया तो उस दौरान वो वाक़तन इस हवाले से बताया गया कि वो शहीद हो गए हैं। अब इस बारे में जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि जिस तरह बताया गया कि वो अपने दफ्तर में उस वक्त मौजूद थे, और तस्नीम न्यूज़ एजेंसी जो है इस हवाले से या बाकी सब जो है वो उसके ऊपर बात कर रहे हैं। तो अब इस के फौरन बाद जो है फौरी तौर पे ईरान ने 40 दिन के अवामी सोग और 7 दिन की आम तातील का जो ऐलान है वो किया है। और ईरान की जो सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उसका बयान आया जो वहां पे ज़ाब्ता-ए-कार है, और उसके मुताबिक उन्होंने बयान पढ़ के सुनाया। और उन्होंने साथ ही ये बताया कि इसका इल्ज़ाम ज़ाहिर अमेरिका और इसराइल पे लगाया और कहा कि जालिमों के खिलाफ जदोजहद में एक बगावत का आगाज जो है वो होगी। और इस दौरान एक और जो इम्पोर्टेंट खबर है, जो उनकी शहादत है वो तो अपनी जगह पे है ही है। उनकी शहादत के अलावा जो एक और मेजर डेवलपमेंट ये है कि इस वक्त दावा किया जा रहा है, कल हमने देखा कि इसराइल के मीडिया ने बहुत सारे ऑफिसर्स का नाम लेके ऐलान किया है। तो इस बारे में अमेरिका और जो इसराइल है वो ये दावा करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि इस पूरे मामले के दौरान जो है 40 ईरानी हुकाम, जो टॉप लीडरशिप जिसमें आप कहना चाहिए खासकर जो मिलिट्री की लीडरशिप है, उनके शहादत के हवाले से दावा किया जा रहा है। मैं कुछ इंपॉर्टेंट नाम जिनके हवाले से बताना चाह रहा हूँ। वो ईरान की जो सरकारी खबर एजेंसी इरना है उसने तस्दीक की है, और वो इनकी फौज के कमांडर इन चीफ मोहम्मद जो पाकपुर साहब हैं उनके मुतालिक चूंकि इतलात आ रही थी कि वो शहीद हो गए हैं, वो लेफ्टिनेंट जनरल थे, तो मोहम्मद पाकपुर साहब के मुतालिक बिल्कुल तस्दीक कर दी गई है। उसके अलावा सैयद अब्दुल रहीम मौसवी जो इनके चीफ ऑफ स्टाफ थे उनके मुतालिक भी चूंकि खबरें आ रही थी कि वो इस दौरान जो है वो शहीद हो गए हैं। तो अब इस बारे में मुकम्मल तौर पे जो है वो इस बात की तस्दीक हो गई है कि ये बात दुरुस्त है कि सैयद अब्दुल रहीम मौसवी जो मेजर जनरल थे, जो चीफ ऑफ स्टाफ के तौर के ऊपर काम कर रहे थे, वो भी शहीद हो गए। और सबसे बड़ी जो बात है वो अली शाम खानी की शहादत है। आप जानते हैं कि अली शाम खानी को लेकर बहुत ज़्यादा बात की जा रही थी, और वो चूंकि एडवाइज़र भी थे, और इससे पहले भी जो जून के अंदर हमला हुआ था उसमें ही कहा गया था, लेकिन उसमें वो सरवाइव कर गए। और लेकिन अब जो अली शाम खानी है उनके मुतालिक इस बात की तस्दीक हो गई है कि वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, और वो जो है वो शहीद हो गए हैं। और वो ईरान की जो डिफेंस काउंसिल है उसके सेक्रेटरी के तौर के ऊपर काम कर रहे थे, और वो इनके जो पास थे सुप्रीम लीडर उनके एडवाइजर के तौर के ऊपर भी इस वक्त अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे थे। और उनसे हट के जो एक और अहम इस किस्म की शहादत है जिसके हवाले से दावा किया गया वो डिफेंस मिनिस्टर के हवाले से है कि ईरान के डिफेंस मिनिस्टर जो वजीर दिफा हैं उनकी शहादत भी हुई है। उसमें उनका नाम जो है मेजर जनरल अजीज नासिर ज़ादा है, और वो भी इस हमले के दौरान जो है अपने रब के हुजूर पेश हो गए हैं। अब इसके बीच में जो अहम खबर है वो ईरान के सदर से मुतल्लिक है। चूंकि कल से ये कहा जा रहा था, दोनों का दावा किया जा रहा था कि सुप्रीम लीडर और ईरान के सदर बिल्कुल महफूज हैं, खैरियत के साथ हैं। तो अब इस बारे में बताया गया है कि जो प्रेसिडेंट है इज इन कंप्लीट हेल्थ एंड सिक्योरिटी, यानी वो मुकम्मल तौर पे ठीक हैं और वो इस हवाले से महफूज मकाम के ऊपर हैं।
تو ایران کے لیے ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے، اور اس سیٹ بیک کو آپ کسی طور کے اوپر جو ہے وہ انکار نہیں کر سکتے۔ اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو سارے اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وزیر دفاع یا باقی سب جو لوگ ہیں، یہ بھی ایک اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ایک اجلاس چل رہا تھا اعلیٰ جو فوجی کمانڈرز ہیں، اور ان کے اجلاس کے دوران ہی ان کی شہادتیں ہوئی ہیں۔ اس کے بعد جو ایران ہے وہ ریٹیلیٹ کر رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہم پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ جواب دیں گے، گو کہ امریکہ ان کو کہہ رہا ہے کہ نہیں آپ یہ نہ کریں، پھر ہم بھی ابھی یہ کریں گے۔ اور ایز آف دس مومنٹ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو دن کی روشنی میں انہوں نے ایک بار پھر جو ہے اسرائیل میں سائرنز کی آوازیں آ رہی ہیں، دوحہ کے اندر آوازیں آ رہی ہیں، منامہ جو بحرین کا ہے وہاں پر آوازیں آ رہی ہیں، اور اس بارے میں اس وقت صورتحال ایز آف دس مومنٹ یہ ہے کہ ایون جو ریاض ہے، جو سعودی عرب کے اندر ایسٹرن ریاض جس کو مشرقی ریاض کا، کیونکہ وہاں پہ امریکن اسٹیشن ہے، تو بتایا گیا ہے کہ وہاں پر بھی اے ایف پی نے دعویٰ کیا ہے کہ ایک دھماکے کی جو آواز ہے وہ سنائی دے رہی ہے۔ دن کی روشنی میں ایک بار پھر جو ہے بحرین کا جو کیپٹل ہے ایران، اس کو ہٹ کرنے میں کامیاب ہوا ہے۔ میرے سامنے جو ویژولز ہیں وہ دن کی روشنی کے ہیں جس کو انہوں نے ہٹ کیا ہے، اور اسی طرح سے دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو ایک بار پھر انہوں نے ہٹ کیا ہے، رات کو بھی انہوں نے ہٹ کیا تھا۔ اور اس کے بعد جو امپورٹنٹ بات ہے کہ کل جو انہوں نے برج عرب کے اوپر کیا تو کہا جا رہا تھا ہوٹل ہے، اس کے اوپر آج ایران نے دعویٰ کیا کہ ہم نے ہوٹل کو ٹارگٹ نہیں کیا، بنیادی طور پہ وہاں پہ امریکہ کی خفیہ ایجنسی CIA کا اسٹیشن تھا، ہم نے اس کو مینج کیا۔ تو اس حوالے سے ایران کے پاس بھی انٹیلیجنس ہے، اس کو ریٹیلیٹ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو اس وقت امپورٹنٹ خبر ہے وہ عراق کے اندر جو اربل انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، اس کے اوپر US کی جو ایئر بیس ہے اس کے اوپر بھی دھماکے کی، اور یہ دن کی روشنی کے سارے ہیں جو ایران ریٹیلیٹ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو دبئی کے اتحاد ٹاورز ہیں اس کے اوپر بھی اس وقت جو ہے وہ آگ کے شعلے بلند ہو رہے ہیں۔ تو اس کے بعد ایسا نہیں ہے کہ صرف اور صرف آپ یہ کہے کہ ایران جو ہے حملے کر رہا ہے، اور ایران کے جو خاص کر نیشنل سیکیورٹی کے سیکرٹری ہیں علی لاریجانی، ان کا کہ ہم نے لاسٹ ٹائم جو حملے کیے انہوں نے آپ کو تکلیف دی، اب ہم آپ کو وہ تکلیف دیں گے جو آپ نے کبھی جو ہے وہ ایکسپیرینس ہی نہیں کی۔ اور اب سے تھوڑی دیر پہلے ہم نے یہ دیکھا کہ اسی طرح سے ایران کے اوپر پھر حملے ہوئے ہیں، وہ تہران اور باقی جگہوں کے اوپر جو ہے وہ بھرپور طریقے سے۔ ہاں یہ بات ٹھیک ہے، ایران میں لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں، ایران سے نہیں پوری دنیا کے اندر۔ اس وقت میں اگر لاہور شہر کی بات کروں تو امریکی قونصلیٹ جو اس کے باہر احتجاج ہے، لوگ وہاں پہ موجود ہیں، توڑ پھوڑ کرنے کی کوشش کی، پولیس نے روکا۔ اسی طرح سے اسکردو سے خبریں آ رہی ہیں کہ اسکردو کے اندر ہے، پشاور کے اندر لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں، اور جو سب سے اس وقت افسوسناک معاملات ہیں وہ کراچی کے اندر ہیں۔ اور کراچی کے اندر میں اس وقت جو کراچی کی بندرگاہ کے قریب امریکی قونصلیٹ ہے، میں آپ کو BBC کی خبر پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ لکھا جی کراچی مشتعل افراد امریکی قونصلیٹ میں داخل، فائرنگ سے 7 ہلاک اور متعدد زخمی۔ یعنی کراچی کے اندر لوگ جو ہیں وہ امریکی قونصلیٹ کے اندر پہنچے ہیں، اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق 7 افراد کی جو جان ہے وہ فائرنگ میں چلی گئی ہے۔ تو اب اس میں دیکھا جا سکتا ہے یہ افراد اندر جاتے ہیں، اور وہاں پہ جو ریسیپشن ہے، جو سیکیورٹی کے کیمرے ہیں وہ توڑے گئے ہیں۔ تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو مجلس وحدت المسلمین ہے ان کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ اندر سے گولیاں چلائی گئی ہیں، اندر سے فائرنگ ہوئی ہے جس پہ پاکستانیوں کی جان گئی ہے۔ تاہم ابھی تک پولیس یا انتظامیہ کی جانب سے کسی قسم کی کوئی وضاحت یا یہ نہیں کی گئی کہ آیا یہ جو فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے یہ امریکی قونصلیٹ کے اندر سے ہوا ہے، یا کیونکہ پولیس تو کم از کم وہاں پہ اندر قونصلیٹ کے اندر جو ویژولز میں نے دیکھی ہیں اس میں کہیں دکھائی نہیں دے رہے، تو ابھی تک کوئی اس قسم کی مظاہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ اندر سے فائرنگ ہوئی ہے، لیکن حکام اور پولیس اس کے اوپر مکمل طور پہ خاموش ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں، آپ کے سامنے مزید بھی لاتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔